पंजाब हुकूमत 100 यूनिट इस्तेमाल करने वालों को मुफ्त बिजली फराहम करने जा रही है। अभी तक हमजा शहबाज का लीगल स्टेटस भी नहीं पता। मैंने उस ऑर्डर में बड़ा तलाश किया है, पता चले कि हमजा शरीफ इस कानून के तहत वज़ीर आला रहेंगे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने मेंशन नहीं किया। पंजाब में ज़िमनी इलेक्शन से पहले वोटर्स को लुभाने के लिए रिलीफ पैकेज। वज़ीर आला हमजा शहबाज ने 100 यूनिट तक माहाना इस्तेमाल करने वालों के लिए बिजली मुफ्त करने का ऐलान कर दिया। कहा, गुज़िश्ता 6 माह में 100 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने वाले अब बिलों के झंझट से आजाद हो जाएं। हमजा ने हमेशा के लिए बिजली मुफ्त करने के लिए मुस्तहिक सारिफीन को सोलर पैनल देने का भी ऐलान किया। साबिक वज़ीर तवानाई उमर अयूब कहते हैं, 100 यूनिट मुफ्त बिजली का ऐलान नून लीग की सियासी चाल है। पंजाब हुकूमत को इस ऐलान की वजह से 160 अरब सब्सिडी देना होगी। इम्पोर्टेड हुकूमत IMF से कर्ज की अदायगी के लिए भीख मांग रही है। ये हुकूमत नहीं, सर्कस है। फवाद चौधरी कहते हैं, हमजा शहबाज की अभी तक कानूनी हैसियत वाज़ेह नहीं। फारूक हबीब ने कहा, हमजा शहबाज ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर तौहीन अदालत की। हमें गैस के जहाज टेंडर्स किए, जहाज नहीं मिले। लोड शेडिंग जुलाई में बढ़े। लोड शेडिंग कंट्रोल करने के लिए कोशिश कर रहे हैं। अभी तक खातिर नतीजे सामने नहीं आ रहे। आवाम के लिए शदीद गर्मी में पंखा नहीं चले तो वो बददुआएं देते हैं। आवाम से 10 बस्ता गुजारिश है, दुआ करें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ईद पर लोड शेडिंग न करने का हुक्म। ज़राए का कहना है, हुकूमत ने इजाफी तेल और गैस का इंतजाम कर लिया। बिजली की तलब के मुताबिक पावर प्लांट चलाए जाएंगे। डिस्कोज को पूरा कोटा दिया जाएगा। डिस्कोज में बिजली की मुसलसल फराहमी मुताल्लिका चीफ एग्जीक्यूटिव की जिम्मेदारी होगी। ईद पर दफातर फैक्ट्रीज बंद होने से तलब में भी कमी होगी। मुल्क भर में बदतरीन लोड शेडिंग जारी। हुकूमत वादे के बावजूद आवाम की लोड शेडिंग के अजाब से जान छुड़ाने में नाकाम। इमरान खान के फोन का ताल्लुक है, जो उनके घर पे सिक्योर लाइन थी, उसको टैप किया गया। सुप्रीम कोर्ट को सुओ मोटो एक्शन लेना चाहिए। इमरान खान की फोन टैपिंग पर PTI का सख्त रद्द-ए-अमल। सुप्रीम कोर्ट से आज खुद नोटिस लेने की दरखास्त कर दी। शीरी मजारी कहती हैं, सुप्रीम कोर्ट फैसले के मुताबिक फोन टैपिंग जुर्म है। इमरान खान के घर की महफूज लाइन टैप की गई। कहा जा रहा है, आजम खान के साथ एक और ऑडियो आने वाली है। ये ऑडियो आई तो न सिर्फ आइन बल्कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की भी खिलाफवर्जी होगी। जब फोन टैप किया गया उस वक्त इमरान खान वजीर आजम थे। इमरान खान के खिलाफ करप्शन पर कुछ नहीं मिल रहा तो फैमिली को निशाना बना रहे हैं। ख्वाजा आसिफ को झूठ की सख्त बीमारी है। उनके पास कोई सबूत है तो सामने लाएं। ये जो ऑडियो टेप्स हैं, ये उस वक्त आती हैं जब भी हुकूमत प्रेशर में होती है। ये चलती नहीं है, 24 घंटे रहती हैं, टेम्पर्ड होती हैं। ये तमाम टेप्स एक ही जगह से और एक ही तरीके से जो है वो टेम्पर करके निकाली जा रही हैं। जब भी हुकूमत दबाव में आती है, इस किस्म की ऑडियो टेप्स आ रही होती हैं। सबको मालूम है, तमाम टेप्स एक ही जगह से टेम्पर्ड करके निकाली जाती हैं। हालिया ऑडियो टेप भी टेम्पर्ड है। फवाद चौधरी की प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड में गुफ्तगू। कहा, पाकिस्तान में जमहूरियत नहीं, एक अजीब और गरीब सिस्टम चल रहा है। जमहूरियत के बड़े दावेदारों की कलई खुलती जा रही है। सहाफियों के साथ जो सलूक हो रहा है सब नजर आ रहा है। कुछ लोगों का ख्याल है ऐसे हथकंडों से तहरीकें दबाई जा सकती हैं। लोगों की आवाज दबाएंगे तो मुल्क का नुकसान होगा। पंजाब में नून लीग ने ज्यादातर लोटों को टिकट दिए हैं। सच बात तो ये है, धांधली से इतने बड़े इलेक्शन नहीं जीते जा सकते। से गर्मी थी, बारिश एकदम हो गई। हमने समोसे पकौड़े खाए, यहाँ पे एंजॉय करे बारिश। कराची में बादलों के डेरे, कहीं तेज कहीं हल्की बारिश। साइट एरिया नासमाबाद, सफूरा चौरंगी, गुलिस्तानी जौहर, सुपर हाईवे, गुलशन मेहमान में रिमझिम। सरजानी टाउन, टेसर टाउन, यूसुफ गोट, न्यू कराची, मंगोपीर में तेज बारिश। कई दिनों से खुश गडाब नदी ज़ेरे आब आ गई। एतराफ के पहाड़ों से बारिश का पानी गडाब नदी में उतरने लगा। काली घटाओं और रिमझिम का लुत्फ लेने कराची वाले सीबीयू पहुंच गए। समोसे, पकौड़े और कचौरियों पर हाथ साफ किया।
سندھ اور بلوچستان کے کئی شہروں میں بادل برس پڑے. بلوچستان کے ضلع آواران میں بارشوں نے تباہی مچا دی. درجنوں مکانات اور دیواریں گر گئیں. کئی مویشی جان سے گئے. ہاب اور بیلا کی ندیوں میں طغیانی. ٹھٹھا کے ساحلی علاقوں کیٹی بندر گھاروں میں موسلادھار بارش ہوئی. شکارپور سجاول میں بارش شروع ہوتے ہی بجلی کی فراہمی معطل. سڑکیں تالاب بن گئیں. کوئٹہ میں بھی موسلادھار بارش. مختلف حادثات میں 2 خواتین سمیت 4 افراد جاں بحق. مظفر آباد میں آسمانی بجلی گرنے سے خاتون جاں بحق. عمران خان کا پنجاب کے ضمنی انتخابات والے حلقوں میں جلسوں کا شیڈول تیار. 7 جولائی کو لاہور اور شیخوپورہ میں جلسوں سے خطاب کریں گے. 8 جولائی کو خوشاب اور راولپنڈی، 9 کو جھنگ اور ساہیوال، 11 کو لودھرا اور مظفر گڑھ، 12 کو بھکر اور لیا، 13 کو جھنگ اور فیصل آباد، 14 کو ملتان اور ڈی جی خان میں خطاب کریں گے. عمران خان 15 جولائی کو لاہور کے 3 مقامات پر اختتامی جلسے کریں گے. صاحب کی تصویر کرسی پہ بیٹھے ہیں، اس کے بارے میں ہم نے شکایت درج کی ہوئی الیکشن کمیشن نے. انہوں نے کہا کہ ان کو نوٹس دیا، ان کے وکیل نے جھوٹا جواب دے دیا، آئی نہیں وہاں. پنجاب ضمنی انتخاب پابندی کے باوجود حلقوں میں ترقیاتی اسکیموں پر کام تیز. لیگی امیدوار نذیر چوہان کے حلقے میں ووٹرز کو مائل کرنے کے لیے نئی سڑکوں کا کام جاری. یاسمین راشد کہتی ہیں ضمنی انتخابات والے حلقوں میں اب بھی ترقیاتی کام ہو رہے ہیں. الیکشن کمیشن کو عطا تارڑ کی سی ٹی او جھنگ کی کرسی پر بیٹھنے کی تصویر کا نوٹس دینا چاہیے. نون لیگ دھاندلی کی ماہر ہے، جتنا مرضی پلان کر لیں تحریک انصاف ہی الیکشن جیتے گی. پنجاب ضمنی انتخاب پی ٹی آئی رہنماؤں کے خلاف ریاستی ہتھ کنڈوں کا استعمال. پی ٹی آئی رہنما مہر شرافت علی کو آج ضمانت پر رہائی کے بعد پولیس نے پھر گرفتار کر لیا. سی آئی اے پولیس نے گرفتاری کے دوران مہر شرافت علی پر تشدد بھی کیا. قومی احتساب بیورو میں تقرر و تبادلے منسوخ کرنے کی ہدایات جاری. لاہور، راولپنڈی، ملتان میں ڈی جی نیب کے تقرر و تبادلوں پر الیکشن کمیشن کی کارروائی. ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ افسران کی تقرر و تبادلے کا اعلامیہ فوری منسوخ کرنے کی ہدایت. ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی پر نون لیگی امیدوار رانا احسن پر 45,000 روپے جرمانہ. جبری گمشدگی والا بل ہے، اسمبلی میں لایا جائے، پاس کرے. نہیں آتا ہے، آپ بھی آزاد ہے، میں بھی آزاد ہوں. ہم تو اس کا تو سودا تو نہیں کرتے نا. اس ایشوز سے ایک قدم پیچھے نہیں ہٹیں گے. یہ منسٹری، یہ مراحہ، یہ حکومت، ہمیں ان سے محبت نہیں ہے. بلوچستان کے جو مسئلے، مسائل، مشکلات ہیں، ان کو حل کریں. مراعات اور وزارتوں سے کوئی محبت نہیں. بلوچستان کے ایشوز اور لاپتہ افراد کے معاملے سے کسی صورت پیچھے نہیں ہٹیں گے. بلوچستان نیشنل پارٹی نے حکومت کو صاف صاف بتا دیا. بی این پی رہنما اور وزیر مملکت ہاشم نوتزئی نے آبائی نیوز کو انٹرویو میں کہا 5,128 افراد کی لسٹ ہے. جبری گمشدگی بل پاس کرنا اولین ترجیح ہے. ایسا نہ ہوا تو وہ بھی آزاد ہیں اور ہم بھی آزاد ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ کا وزیر اعظم کو لاپتہ افراد کو پیش کرنے کا حکم. وزیر اعظم 9 ستمبر کو لاپتہ افراد کی پیشی یقینی بنائیں. ناکامی پر وزیر اعظم خود پیش ہوں. لاپتہ افراد کیس کا تحریری حکم نامہ جاری. وزیر اعظم 9 ستمبر کو پیش ہوں. عدالت نے قرار دیا کیس میں اٹارنی جنرل کو دلائل کا آخری موقع دیا جاتا ہے. ہم نے نالے صاف کیے تھے، کراچی نہیں ڈوبا. آج جو چیف منسٹر صاحب پورے شہر میں گھوم رہے ہیں بارش کا، کہ کچرا پھر نہیں اٹھا. تو تم جو کچرا جمع کرنے کے ماسٹر ہو. 15 سال کی حکومت کے بعد آج تک اگر نالے بھی نہیں صاف ہوئے. ہم نے نالے صاف کرائے، کچرا پھر نہیں اٹھایا جا رہا. سابق وفاقی وزیر علی زیدی کہتے ہیں یہ کچرا جمع کرنے کے ماسٹر ہیں. اسمبلی سے بھی کچرا جمع کرتے ہیں. پیپلز پارٹی دور حکومت میں آج تک نالے صاف نہیں ہوئے. ہم نے 350 میگا واٹ زیادہ بجلی دی تاکہ کراچی کی صنعتیں چلیں. کراچی والوں پر لوڈ شیڈنگ کا بم گرا ہے.
9 रुपए हमारी इस वक्त जो है वो वेरिएबल कॉस्ट आ रही है। 30% ही लोग ज़ाया हो जाती है कमर्शियल लॉसेस में। 12 रुपए में 12.5 रुपए में हम बिजली बेचना शुरू करते हैं और मैं वेरिएबल कॉस्ट भी कम करके दिखाएंगे हम आपको, ये भी गारंटी करता हूँ। आज पूरे खित्ते में पाकिस्तान में सबसे महंगी बिजली मिलती है। क्या पाकिस्तानियों की तनख्वाह इस हिसाब से बढ़ रही है जिस हिसाब से इमरान खान बिजली बढ़ा रहे हैं? कराची वालों को बिजली का झटका। बिजली फी यूनिट 9 रुपए 42 पैसे महंगी। के इलेक्ट्रिक ने 11 रुपए 34 पैसे महंगी करने की दरख्वास्त दी थी। इजाफा मई की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट कीमत में किया गया। नेपरा की के इलेक्ट्रिक को सस्ती बिजली की फराहमी की पेशकश। चेयरमैन नेपरा बोले के इलेक्ट्रिक सस्ती बिजली होते हुए क्यों नहीं ले पा रहा। सस्ती बिजली के लिए वफाकी और सूबाई हुकूमत से बात करने को तैयार हैं। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईम उर रहमान का के इलेक्ट्रिक का लाइसेंस मुअत्तल करने का मुतालबा। 24 घंटों में 12 घंटे भी नहीं 8 घंटे लाइट आती है और बाकी लाइट गायब है। 1 घंटा आती है, 2-3 घंटे घूम जाती है। इन्होंने लाइट का बेड़ा गर्क कर दिया है। मैशियत जो है ना डुबो दिए इन्होंने। ये हुकूमत आई है जब से ये टाइम बढ़ गया बहुत, 10 घंटे से 12 घंटे जा रही है। हुकूमत सिर्फ वादे करती है, कोई पूरा तो करती नहीं है। शदीद गर्मी में बदतरीन लोड शेडिंग ने शहरियों का जीना मुहाल कर दिया। हुकूमत वादे के बावजूद आवाम को लोड शेडिंग के अजाब से जान छुड़ाने में नाकाम। बिजली का शॉर्टफॉल 7,800 मेगावाट की सतह पर बरकरार। शहरों में 6 से 8 और देहात में 10 से 12 घंटे बिजली की बंदिश मामूल बन गया। शहरी परेशान, हुकूमत पर बरस पड़े। कहते हैं बिजली आती नहीं लेकिन भारी भरकम बिल आ जाते हैं। आजाद कश्मीर में शहरियों का सब्र जवाब दे गया। सड़कों पर निकल आए। चाई ढलकोट रोड और बाग कोहाला रोड पर धरना। लात और लियाकतपुर में भी लोड शेडिंग के खिलाफ एहतजाज। बिजली के बाद मुल्क में गैस का बहरान भी शिद्दत इख्तियार कर गया। पंजाब की टेक्सटाइल मिल्स को गैस की फराहमी 4 दिन से बंद। 400 मिल्स को ताले लग गए। एक्सपोर्टर्स को बरामदी ऑर्डर पूरे करने में मुश्किलात। टेक्सटाइल मिल्स ने हजारों डेली वेजर्स को भी फारिग कर दिया। एप्टमा का वजीर आजम को खत, फौरी नोटिस लेने और गैस बहाल करने का मुतालबा। लिखा, महंगे डीजल से टेक्सटाइल मिल्स चलाना मुमकिन नहीं। मिल्स की बंदिश से $1 अरब की बरामदात कम होंगी। शहबाज गिल कहते हैं शहबाज स्पीड का कमाल है। पंजाब की 400 टेक्सटाइल फैक्ट्रियां बंद हो चुकी हैं। चलिए अभी 30,000 रुपये, 15,000 रुपये तो घर रेंट में चला जाता है, 5,000 रुपया बिल आ जाता है, बाकी कितने बचेंगे, कैसे घर चलेगा? गरीब आदमी के लिए ना कोई जिंदगी नहीं है इस टाइम। 800 या 1,000 रुपया तनख्वाह है, 500-550 घी का पैकेट लेके जाएगा, वो घर में क्या पकाया धनिया कहाँ से डालेगा? ईद की आमद से पहले मुल्क में महंगाई का जिन बेकाबू। मसाला जात की कीमतें भी आसमान पर पहुंच गई। हर चीज महंगी, अवाम बेहाल। कहते हैं हुक्मरान जेब भर रहे हैं, गरीब कहाँ जाए? 30,000 रुपए तनख्वाह, 15,000 किराया, 5,000 का बिल, घर कैसे चले? अब तो सूखी रोटी भी मुयस्सर नहीं। खुद दिखाते हैं आपको कि मैं मेले पे आया हूँ। फिर आप मेले पे आ जाती है, फिर आपको मिलते नहीं है। नहीं, वो फटाफट चले जाते हैं। इमरान खान की नन्ही फैन मुलाकात के लिए बेचैन। कब मिलेंगे खान? बच्ची रो रो कर हल्का। इमरान खान मुझे नहीं मिल रहा, मैं क्या करूं मम्मा? नन्ही बच्ची का मां से शिकवा। कप्तान से मिलने की ख्वाहिश लिए हर जलसे में जाती है। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। शहबाज गिल की बच्ची का राब्ता नंबर शेयर करने की अपील। जमशुदा अजला के लिए सेहत कार्ड स्कीम के फंड की बंदिश पर वजीर आला केपी का शदीद रद्दअमल। कहा, वफाकी हुकूमत का इक़दाम कबायली अवाम की कुर्बानियों की सरीहन तौहीन है। ये इक़दाम कबायली अवाम से किए गए वादे से इन्हिराफ है। तरक्याती फंड में कमी सख्त एहसास से महरूमी को जन्म देगा। महमूद खान का वफाकी वजीर सेहत को खत, वफाकी हुकूमत से एहतजाज।
دعا زہرا کی میڈیکل رپورٹ عدالت میں پیش کر دی گئی. دعا زہرا کے والد کے وکیل نے کہا رپورٹ کے مطابق دعا زہرا کی عمر 15 سے 16 سال کے درمیان ہے. سندھ اور پنجاب کے قانون میں 15 سال کی عمر میں شادی نہیں ہو سکتی. تفتیشی افسر اور سندھ پولیس ملزم ظہیر کو گرفتار کرے. اوکاڑا میں جی ٹی روڈ پر کالج کے باہر سے ایک بار طالبہ سے زیادتی. پولیس نے مقدمہ درج کر کے 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا. فیصل آباد کے انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں خاتون سے سیکورٹی گارڈ اور ساتھی کی مبینہ زیادتی کا مقدمہ درج. 1 ملزم گرفتار. ملک میں کورونا کا پھیلاؤ. کراچی میں کورونا کی بلند ترین شرح 20.61% ریکارڈ. ایبٹ آباد 5, گلگت اور پشاور 4. اسلام آباد میں شرح 3% سے زائد رہی. ملک میں کورونا کے مزید 2 مریض انتقال کر گئے. 675 نئے کیس رپورٹ. عید قربان میں چند روز باقی. تیاریاں زوروں شور سے جاری. مویشی منڈیوں میں رش بڑھنے لگا. جانوروں کے دام آسمان پر. قیمتوں نے شہریوں کے ہوش اڑا دیے. سستے جانوروں کی تلاش کا سلسلہ جاری. ہائیسٹ پوائنٹ آف اسلاف صاحب ہماری ہے اور ہمیں یہ لے کے آئے اسپیشلی اوپر. یہ ہے کعبہ. حج کے دنوں میں خانہ کعبہ کے مناظر اور بھی روح پر. سابق فاسٹ بالر شعیب اختر نے مکہ کلاک ٹاور سے طواف کعبہ کی ویڈیو سوشل میڈیا پر شیئر کر دی. شعیب اختر اعزازی دعوت پر بطور اسٹیٹ گیسٹ حج کریں گے. میری جان کو خطرہ ہے. چیئرمین پی سی بی رمیز راجہ کا انکشاف. قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے بین الصوبائی رابطہ کے اجلاس میں بتایا ڈیتھ تھریٹ کی وجہ سے بلٹ پروف گاڑی میں آنا پڑا. رمیز راجہ نے قومی ٹیم کی کارکردگی سے متعلق بریفنگ دی. چیئرمین کمیٹی نے کہا رمیز راجہ کے آنے سے پاکستان کرکٹ کو فائدہ ہوا ہے. ایز اے ٹیم ایسی مرضی سچویشن ہو ہم نے پازیٹیو کھیلنا ہے. شاہ جی نے فٹنس امپروو کی ہے. ان کو جتنا ایز اے بولر کانفیڈنس آئے گا اتنا ہمارے ٹیم کے لیے بیسٹ ہوگا. دورہ سری لنکا کے لیے پرجوش ہیں. کنڈیشنز کے مطابق تیاری کی ہے. قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم کہتے ہیں یاسر شاہ کے واپس آنے سے اسپن اٹیک مزید مضبوط ہوا. کوشش ہے کارکردگی سے اپنی ٹیسٹ رینکنگ بہتر بناؤ. فارمولا 1 موٹو جی پی. برطانیہ میں گھاس کاٹنے والی گاڑیوں منی ٹریکٹر کی دلچسپ ریس. کیچڑ میں لت پت من چلے ڈرائیور نے جیت کی دھن میں خوب جان لڑائی. گراہم کی ٹیم نے چکرائے بغیر کچے ٹریک پر پکی مہارت ثابت کر کے میدان مار لیا. ڈرامہ اور ایکشن سے بھرپور برٹش گراں پری فراری کے فارمولا 1 ریسر کارلوس سائنز کے نام. ریس کے دوران خوفناک حادثہ. ریس کے آغاز میں ہی گاڑیاں آپس میں بری طرح ٹکرا گئیں. ایک کار رگڑتی اور قلابازیاں کھاتی ٹریک سے باہر چلی گئی. ڈرائیور کو فوری ہسپتال منتقل کیا گیا. پاکستان کے نامور لوک گلوکار علن فقیر کی 22ویں برسی. روایتی لوک گائکی کو نیا انداز بخشا. علن فقیر کی آواز کا سحر آج بھی برقرار. حکومت نے انہیں صدارتی تمغہ برائے حسن کارکردگی سے بھی نوازا. اور خطرناک کھیل میں شکاری شکار ہونے لگے. سنسنی خیز فلم دی موسٹ ڈینجرس گیم کا ٹریلر جاری. پرستار جنگل میں کون بنے گا نشانہ جاننے کے لیے کرنا ہوگا تھوڑا انتظار. ہیڈلائنز آپ نے جانی. خبروں کی ڈیٹیل اس کے بعد.